वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाजरीन, वैसे तो मुल्क के अंदर करप्शन जो है वो आम तौर पर एक आम सी चीज बन गई है, एक ऐसी चीज बन गई है जिसके बारे में आपको बहुत ज्यादा फिक्र नहीं होती, लेकिन वो करप्शन जो आने वाली नस्लों की जिंदगी बर्बाद कर दे वो बदतरीन करप्शन है, और उस करप्शन के खिलाफ हम सबको आवाज उठाना इंतहाई अहम हो चुका है। इसके अलावा कोई चारा नहीं है। और मैं जिस करप्शन की बात कर रही हूं, आपने पिछले दिनों में देखा होगा कि पाकिस्तान के जो पहाड़ी इलाके हैं उनके अंदर जंगलात की कटाई की वीडियो आई। बड़ी डिसहार्टनिंग वीडियो थी, क्योंकि एक मोमेंट के ऊपर पीटीआई गवर्नमेंट के अंदर बिलियन ट्री सुनामी हुई, उसके बाद बाकी गवर्नमेंट भी गाहे बगाहे ग्रीनरी की जो मुहिम होती है उसके ऊपर बड़ा तवज्जो देती है। सिंध गवर्नमेंट ने भी मैंग्रोव्स रीप्लांटेशन की ड्राइव की थी। सो वो सारी सूरत हाल को देखते हुए ये बात तो तय है कि पाकिस्तान का फॉरेस्ट कवर पहले ही कम है और उसको बढ़ाना है। और मैं क्यों कह रही हूं पाकिस्तान का फॉरेस्ट कवर कम है, क्योंकि जरा आसपास के इलाके के अंदर, खित्ते के अंदर जरा नजर दौड़ाते हैं। पाकिस्तान के हमसायों में बांग्लादेश का फॉरेस्ट कवर 11% है। उनकी कुल जो रकबा है उसका 11% जंगलात है। अगर हम ईरान की तरफ देखें तो 15% उनका कुल रकबा में से 15% जंगलात है। अगर इंडिया की तरफ देखें तो वो तो हमसे कोसों आगे है, 23% रकबा उनका जंगलात का है। पाकिस्तान की तरफ आते हैं जरा, पाकिस्तान में सिर्फ 4.8% रकबा जंगलात पे मुहित है, और इसके अंदर कॉनिफर्स और मुख्तलिफ किस्म के जंगलात मौजूद हैं। सिर्फ एक नेबर हमारा हमसे भी पीछे है जंगलात में, और वो है अफगानिस्तान। अब अफगानिस्तान से अगर हमें कंपेयर करना पड़ जाए तो बड़े अफसोस की बात हो जाएगी। बाकी पाकिस्तान के अंदर फीकस जंगलात, यानी हर शख्स के लिए जंगलात जो है पर कैपिटा 0.04 हेक्टेयर है, जबकि आलमी सतह के ऊपर फीकस जो जंगलात का कवर है वो 0.1 है, 1.0, यानी 1 हेक्टेयर जंगलात का कवर है। पाकिस्तान के अंदर जंगलात का कुल रकबा जो है वो 4.2 मिलियन हेक्टेयर है, जो कुल रकबे का 4.8% है, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया। 2001 से लेकर 2023 तक पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 10 हेक्टेयर जंगलात जो है वो काट दिए गए थे, उससे हम महरूम हो गए, और साल 2000 तक मुल्की जंगलात में 1% कमी आ चुकी है। ये भी याद रखिए कि ये कंटिन्यूअस कमी आ रही है। 2000 से लेकर अब तक 1% कमी आना इज अलार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज से मुतासर होने वाले 5 बड़े मुमालिक के अंदर से एक है। और न सिर्फ ये, इस टाइम पर पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान को गुज़िश्ता 24 साल में से 20% जंगलात के रकबे से महरूम होना पड़ा है। यानी पिछले 24 साल पाकिस्तान के लिए, जंगलों के लिए स्पेशली कातिलाना साबित हुए हैं, और उसकी वीडियोस हम बारहा देखते हैं। ऐसी सूरत हाल में मैंने जैसे कहा कि वो करप्शन जो नस्लें तबाह कर दे, उस करप्शन को किसी सूरत नहीं मानना चाहिए है। सो अभी रिसेंटली एक अच्छी डेवलपमेंट हुई है। नैब ने और सिंध गवर्नमेंट ने तकरीबन 3,500 खरब रुपए की वैल्यूड जमीन, जो कि फॉरेस्ट की थी, जो कि करप्शन करके हथियाई गई थी, वो वागुजार करा ली। इसके अंदर कुछ जमीन लड़काना के अंदर है, कुछ जमीन जो है सखर के अंदर है, कुछ बेनजीराबाद में है, कुछ ठटा के अंदर है, कुछ ऑब्वियसली हैदराबाद में है, गडाब के अंदर है। ये जंगलात की जमीनें थी, इनके ऊपर कब्जा हुआ था। हमें प्लॉट लेने और इन सारी चीजों का भी बड़ा शौक है, तो अनफॉर्चुनेटली ये सूरत हाल थी। हमारे साथ जावेद अकबर रियाज साहब मौजूद हैं, डीजी नैब है कराची के। जावेद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। इट्स अ वेरी बिग फीट के 3,500 खरब रुपए। अब खरब तो के अंदर जीरोज कितने होते हैं, और खरब किसी ने देखे भी नहीं होंगे। इतनी वैल्यू की आपने जमीन फॉरेस्ट की वागुजार कराई है। ये बताइएगा, ये कौन लोग थे जो हमारी आने वाली नस्लें तबाह करने के दर पे थे, जिन्होंने जंगलात की जमीनें, वो जमीनें जो जंगलात के लिए मुख्तस हैं, वो अपने पर्सनल गेन्स के लिए इधर उधर की हुई थी? थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम में बुलाने का। मैं अर्ज करूं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2018 में एक स्पेसिफिक डायरेक्शन दी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को कि फॉरेस्ट जो कि हमारी एक नेचुरल रिसोर्स है और बड़ी कीमती हमारा असासा है, उनको आइडेंटिफाई करें, उनकी ज़मीनें कहाँ कहाँ पे मौजूद हैं, उनको सिक्योर करें, और उसको फर्दर डेवलप करने के लिए बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव सी एक जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की आई। सब्सिक्वेंटली हाई कोर्ट सिंध ने जो सखर बेंच है उसने 2020 के अंदर बड़ी स्पेसिफिक डायरेक्शन जो है गवर्नमेंट ऑफ सिंध को भी दी, और साथ साथ नैब को ये डायरेक्शन है कि आप डिफरेंट इंक्वायरीज और इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करें, और ऐसे लोग जो इलीगल अलॉटमेंट ऑफ द फॉरेस्ट लैंड, इसके अलावा इंक्रोचमेंट या फॉरेस्ट लैंड से
ریلیٹڈ اور کسی قسم کی ریگولیرٹی یا کرائم میں ملوث ہیں ان کے خلاف پراپر انکوائریز اور انویسٹیگیشن سٹارٹ کریں. نیب نے باقاعدہ طور پر اس مہم کا آغاز کیا اور میں عرض کروں کہ جو ہماری پریزنٹ لیڈرشپ ہے, چیئرمین نیب اور خاص طور پہ جو ہیڈ کوارٹر کی ٹیم ہے, انہوں نے ایک اسٹریٹجی بنائی کہ ہم نے گورنمنٹ آف پاکستان اور گورنمنٹ آف سندھ کے ساتھ خاص طور پہ مل کے ان کے وہ محکمے جس میں فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے, لینڈ یوٹیلائزیشن ڈپارٹمنٹ ہے اور اس کے علاوہ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو ہیں, ان سب سے مل کے ہم نے اس زمین کو جو کہ ہمارا قیمتی اثاثہ ہے اس کو باقاعدہ سیکیور کرنا ہے. اور اس کے لیے ہم نے ان کے ساتھ بڑی ڈیٹیل سی کولیبوریشن رکھی اور میں یہاں خاص طور پہ کہنا چاہوں گا کہ گورنمنٹ آف سندھ کے جتنے محکمے ریلیونٹ تھے خاص طور پہ بٹ یہ کون لوگ انوالو تھے؟ کیا کوئی سرکاری افسران ملوث تھے اس کے اندر؟ کوئی سرکاری محکمے کے لوگ تھے جو کہ ملوث تھے؟ یہ زمینیں ایسے تو نہیں بانٹی جا سکتی نا, فارسٹ کی زمین ہے, یہ زمین ہمارے آنے والی نسلوں کی زمین ہے, یہ کس طریقے سے ادھر ادھر چلی گئی؟ دیکھیں میں گزارش کروں کہ اس میں بہت سارے ایشوز ہیں. یہ پری پارٹیشن آپ کو پتا ہے کہ فارسٹ ایکٹ جو ہے 1924 میں بنا تھا, اس سے بہت مائنر سی امینڈمنٹس تو آئی ہیں وقت کے ساتھ ساتھ, لیکن پرائمریلی وہی لا ہے جو اس پورے ڈپارٹمنٹ کو گورن کر رہا ہے. اس کے وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکا ہے. ہم نے ریسنٹلی یہ جو کولیبوریشن میں نے عرض کیا کہ نیب اور یہاں کے اداروں کی چل رہی ہے, اس کے اندر ہم نے باقاعدہ گورنمنٹ آف سندھ کو یہ بھی امپریس کیا کہ کائنڈلی آپ نیا لا لے کے آئیں, جو کہ لا ڈرافٹ آلریڈی تیار ہو چکا ہے اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ وہ چیف منسٹر صاحب اگر اس کو فالو کر رہے ہوں گے انشاءاللہ تو تھوڑے دن میں وہ نیا جو فارسٹ ایکٹ ہے وہ بھی آپ کو نظر آ جائے گا. تو یہ بیسیکلی آپ سمجھیں کہ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی جو ویکنیسز تھیں, ان کی جو مس مینجمنٹ تھی اور ان کی جو لیک آف ریسورسز تھیں, پروبیبلی اس کی وجہ سے جہاں جہاں فارسٹ کی زمین تھی وہ اس کو پراپرلی سیکیور نہیں کر پائے اور وہاں کے جو لوکل لوگ تھے وہ انہوں نے اس زمینوں کو استعمال کرنا شروع کر دیا. اس کے اندر ریونیو ڈپارٹمنٹ کے بہت سارے اہلکار بھی شامل ہوں گے, فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے بہت سارے اہلکار شامل ہوں گے, جن کی میں سمجھتا ہوں کہ لیک آف پراپر سپرویژن کی وجہ سے یہ اس قسم کی irregularity جو ہے وہ سامنے آنا شروع ہوئی. اور ابھی جو مہم چلی اس کے اندر ان سارے ہی اداروں نے مل کے اور بیٹھ کے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ جی ہم نے یہ قیمتی اثاثہ ہے اس کو واپس لے کے آنا ہے, اور اسی کی وجہ سے یہ ساری زمین جو ہے 3.6 ٹریلین روپیز جس کی مالیت تقریباً بنتی ہے وہ اللہ کی مہربانی سے وہ واپس ہوئی اور وہ سیکیور ہوئی. اس کا سارا obviously this is big feat, لیکن یہ بھی بتائیے گا کہ ابھی آنے والے وقتوں کے اندر بھی کوئی اور اس طرح کی فارسٹ لینڈ ہم لوگ واگزار ہوتے ہوئے دیکھیں گے؟ اور بھی اس طرح کی کوئی ہیں جو چیزیں جہاں قبضہ ہوا ہے جس کو واپس لے کر آنا ہے, جہاں کرپشن ہو یا کوئی اور طریقہ کار ہو یا آپ کہہ لیجئے لیک آف سپرویژن یا وٹ ایور نیم یو وانٹ ٹو گیو اٹ, کوئی ایسی اور بھی زمین ہے؟ جی ایبسولوٹلی. دیکھیں کوئی چند پورشن ہیں زمین کے, کچھ کچے کے ایریے میں ہیں, کچھ اور علاقوں میں شامل ہیں جن کا سروے اور جن کی ڈیمارکیشن ابھی باقی ہے, آن گوئنگ ہے. انشاءاللہ ہم نے ایک 3 مہینے کا فردر ٹارگٹ رکھا ہے. گورنمنٹ آف سندھ کے ساتھ ہماری ریگولر کولیبوریشن چل رہی ہے اور انشاءاللہ وہ زمین جو تھوڑی سی باقی ہے اگر اینڈ آف دی اس پروجیکٹ کے, جس کو ہم پروجیکٹ کہیں گے, اس پروجیکٹ کے آخر پہ دیکھیں گے تو تقریباً 4 ٹریلین روپیز کی زمین جو ہے انشاءاللہ وہ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی وہ سیکیور ہو جائے گی. چیئرمین نیب نے ریسنٹلی سی ایم صاحب سندھ جو ہیں ان کے ساتھ ان کی بڑی ڈیٹیل میٹنگ ہوئی اور اس کے اندر کچے کے علاقے کے اندر جو اس قسم کی ریگولیرٹیز ہیں اس کے بارے میں بھی بڑا خاص طور پہ انٹرسٹ شو کیا. اور انشاءاللہ اس فارسٹ زمین کو سیکیور کرنے کے بعد ہمارا نیکسٹ جو پروجیکٹ ہوگا ہم یہ بھی کوشش کریں گے کہ کچے کی زمین کے اندر کوئی انلیگیلٹیز اس قسم کے اور ایشوز ہیں ان کو ہی انہی لائنز پہ, یہ جو ایک سکسیسفل سا ایک ماڈل ہم نے ریسنٹلی کنکلوڈ کیا ہے, ہماری کوشش ہوگی کہ نیب اور اسی طرح باقی گورنمنٹ کے ادارے مل کے اسی طرح جو کولیبریٹ کریں اور جو نیچرل ریسورسز ہیں ان کو واپس لے کر آئیں. بیسٹ آف لک ود دیٹ, اس لیے کیونکہ ہماری آنے والے نسلوں کا ریسورس ہے, اس کے اوپر ہمارا بھی کوئی حق نہیں ہے. بٹ تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دا پروگرام.